अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज अक्टूबर 2025 की 22 तारीख है, बुध का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 5:15 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, ब्रेकिंग डेवलपमेंट्स, बिग न्यूज़ हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन 25 करोड़ अवाम के मुर्शद यानी कप्तान कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के नज़रिए मंशूर, उनके मुकदमे, उनके अडियाला जेल के अंदर रहने और उनकी रिहाई का मामला है। और अब इस मामले के ऊपर कप्तान के टाइगर्स ने, फ्रंट फुट पर खेलने वाले खिलाड़ियों ने, तमाम उन अहबाब ने, जालों ने, मतवालों ने अल्टीमेटम दे दिया है। आज इंतहाई अहम स्टेटमेंट आया है। वैसे तो इमरान खान साहब की सुहेल आफरीदी साहब से मुलाकात के हवाले से इस वक्त एक लार्जर बेंच भी तश्कील दे दिया गया है और उनकी सुनवाई एक आध दिन के अंदर हो जाएगी। उम्मीद है इजाज़त मिल भी जाएगी। लेकिन जो पैगामात मौसूल हो रहे हैं, जो बयानात आ रहे हैं, जो डिटेल्स आ रही हैं, जो जलसों की वेव जनरेट होने जा रही है, इस वक्त हुकूमत जो बयानात दे रही है वो भी क्वेश्चन मार्क है, बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। हुकूमत बार बार कह रही है टक्का पुल क्रॉस नहीं करने देंगे, राना सनाउल्लाह साहब, तलाल चौधरी साहब। हालांकि दूसरी तरफ से ऐसा कुछ नहीं कहा गया। ऐसा क्या है जिसकी पर्दादारी है? इंतहाई अहम डिटेल्स आ रही हैं, वो मैं शेयर करूंगा आपके साथ साथ। इसके अलावा रावलपिंडी की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने आज फिर अलीमा खानम साहिबा के नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। अब ये चौथी बार वारंट गिरफ्तारी थे। इसकी हकीकत क्या है वो शेयर करूंगा। इसके अलावा 26वीं आईनी तरमीम के मामले के ऊपर आज जो बहस हुई है, दैट इज़ ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। और वो एक ऐसी डिस्कोर्स है, इसको आप और हम डिनाई नहीं कर सकते, ना निगलेक्ट कर सकते हैं। वैसे तो कहा यह जा रहा है कि पाकिस्तान मईशत के मामले के ऊपर टेक ऑफ कर रहा है, लेकिन आज एक और मल्टी नेशनल कंपनी पाकिस्तान से रुखसत हो गई। वो कौन सी कंपनी है, उसकी डिटेल्स, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे रहने से दबा दीजिएगा। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। ये जो उथलाइंदो पुथलाइंदो इस सरकार की अपनी काबीना के अंदर और फिर इनके यारों, दोस्तों, भुतारों, सहूलतकारों, शॉपरों, टमाटरों सब के अंदर लगी हुई है, इसके ऊपर अगर आप एहतजाज करना चाहें तो फॉर्म 47 के वज़ीर-ए-आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक ऊ करके या थू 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 करके एहतजाज ज़रूर रिकॉर्ड फरमा सकते हैं। आपका और हमारा राब्ता वैसे तो जुड़ा हुआ है, लेकिन ऐसा एहतजाज जो बेज़रर हो, हैं ऐसी जड़ी बूटी जो बेज़रर हो, वो एहतजाज जो है ना वो बड़ा पसंद आता है। तो जो शहबाज शरीफ साहब ने कहा है ना, बेज़रर रहना है आपने, वो बेज़रर रहना है, ठीक है। यानी ना आपको कोई तकलीफ हो ना उन्हें कोई तकलीफ हो। जनाब, टॉप स्टोरी ऑफ द डे, जुनैद अकबर साहब इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े खुलकर बोलने वाले एक कमेंटेटर हैं, लेकिन उन्होंने प्रैक्टिकली उन्होंने कुछ नहीं किया, लेकिन इसके बावजूद उनका स्टेटमेंट बड़ा इंपॉर्टेंट है। उन्होंने कहा कि सुहेल आफरीदी ने जलसों का आगाज कर दिया है, नवंबर में या उससे पहले इस्लामाबाद का रुख कर सकते हैं। दिस इज एन अल्टीमेटम, क्योंकि इसके अलावा हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है। यानी ये अगर मुलाकात नहीं कराई जाती और इमरान खान साहब जो ऑलरेडी इस वक्त मुंतज़र हैं कि सुहेल आफरीदी उनसे आकर मिलें ताकि काबीना को डिज़ाइन किया जा सके, वो नहीं होके दे रहा, तो उसके ऊपर वो गवर्नमेंट करते हैं कि सुहेल आफरीदी ने जलसों का आगाज़ कर दिया है, नवंबर में या उससे पहले इस्लामाबाद का रुख कर सकते हैं, क्योंकि इसके अलावा हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है। अब इस्लामाबाद का रुख करने वाली बात बार बार जनाब अली अमीन गंडापुर साहब कर चुके हैं, प्रैक्टिकली वो नहीं करके दिखा पाए। क्या सुहेल आफरीदी उनसे कुछ मुख्तलिफ कर पाएंगे, या इन हालात के अंदर जिस तरह मुबैना तौर के ऊपर मुरीदके के अंदर हुआ, आज़ाद कश्मीर में, फिर 26 नवंबर को, उन हालात में ऐसा करने की वो जसारत कर पाएंगे? ये वो क्वेश्चन है जिसका जवाब वक्त तय करेगा। इमरान खान से मुलाकात के मामले के ऊपर वैसे अब कोर्ट से भी खबरें आ रही हैं कि इमरान खान से मुलाकात के मामले के ऊपर जेल सहूलियात, जेल SOP से मुतालिक सारे अहम केसेस कल लार्जर बेंच में समाअत के लिए मुकर्रर कर दिए गए। सुहेल आफरीदी की इमरान खान से मुलाकात की दरख्वास्त भी कल लार्जर बेंच में समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई है। अभी तक ये पता नहीं चल रहा कि ये समाअत मुकर्रर हुई है तो इसके नतायज क्या निकलेंगे, लेकिन इतना मुझे पता है कि सुहेल आफरीदी से खान साहब से मुलाकात करा दी जाएगी। अब राना सनाउल्लाह साहब ने एक स्टेटमेंट दिया हाल ही में। उन्होंने स्टेटमेंट दिया कि अटक का पुल क्रॉस करके दिखाया सुहेल आफरीदी और उनके लोग, PTI वाले। मेरे ख्याल में तलाल चौधरी साहब थे या कोई और था, एक आध बंदे ने और ने भी इस तरह का कोई स्टेटमेंट दिया। मुझे ये बताएं
کہ اس طرف سے تو بات کی ہی نہیں جا رہی کہ ہم اسلام آباد آ رہے ہیں. یہ تو آج جنید اکبر نے بولا, اس سے پہلے تو بات کی ہی نہیں جا رہی. تو کیا مطلب ہے؟ آپ یا تو اکسا رہے ہیں یا آپ کو ایسی کوئی انٹیمیشن ہوئی ہے کہ معاملہ گرم ہے. اور ویسے جو سیم پیج ہے وہ جس طرح سے پھٹنے کی نوید کل محسن بیگ صاحب یا باقی لوگ جو کہ اسٹیبلشمنٹ کے بڑے کلوز سمجھے جاتے ہیں وہ سناتے رہے ہیں, اس کے بعد سے مجھے لگتا ہے کہ حالات جو ہے نا ان کے قابو سے نکل رہے ہیں. میں ابھی سمیع ابراہیم صاحب کا بھی ایک ٹویٹ پڑھ رہا تھا, ہمارے دوست ہیں, وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ ایم اے خام خواہ ٹکٹوں لگائی ہوئی ہے, انہوں نے ادھر سے کوئی بول نہیں رہا. اس کا مطلب ہے یا تو ان کو کوئی ٹینشن لگی ہوئی ہے یا یہ اکسا رہے ہیں کہ تسی کرو تاکہ سانو موقع مل جائے. تو میرے خیال میں پاکستان تحریک انصاف کو بھی اس کے اوپر بڑا طریقے کے ساتھ سوچنا ہوگا. آج راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی عدالت نے 26 نومبر کیس میں علیمہ خان کے چوتھی بار وارنٹ گرفتاری جاری کر دی ہے. انسداد دہشت گردی عدالت راولپنڈی نے 9 مئی جی ایچ کیو حملہ کیس کی سماعت 5 نومبر تک ملتوی کی ہے اور عدالت نے استغاثہ کے گواہان کے عدم دستیابی کے باعث سماعت بغیر کارروائی کے ملتوی کر دی ہے. 26ویں آئینی ترمیم کے کیس کی ہم بات کر لیتے ہیں. ویری امپورٹنٹلی یہ بھی روزانہ کی بنیاد کے اوپر لگا ہوا ہے, فیصلہ اس کا کوئی ہو نہ ہو لیکن ٹکٹوں ضرور لگی ہوئی ہے جی. 26ویں آئینی ترمیم کیس کے خلاف کیس پر سماعت میں وکیل نے آزاد بینچ کی تشکیل کی استدعا کر دی. آزاد بینچ آپ سمجھتے ہیں؟ جسٹس جمال مندوخیل نے سوال کیا کہ کیا آپ کو اس بینچ پر اعتماد نہیں ہے, کیا یہ ججز اس آزاد بینچ کا حصہ نہیں ہوں گے؟ جسٹس امین الدین نے پوچھا کہ کیا چیف جسٹس اس آزاد بینچ کا حصہ ہوں گے؟ جسٹس جمال بولے کہ اگر ہم کیس نہیں سن سکتے تو حکم کیسے دے سکتے ہیں؟ وکیل خواجہ احمد حسین نے کہا کہ عدالت حکم دینے کے لیے راستہ کیوں مانگ رہی ہے؟ ابھی تک تو وفاق نے فل کورٹ کا حکم دینے پر اعتراض بھی نہیں اٹھایا. تو یہ ایسی ٹکٹو لگی ہوئی ہے کہ ابھی تک یہ ڈیسائیڈ نہیں ہو رہا کہ 26ویں آئینی ترمیم جس ترمیم کی بینیفیشری آئینی بینچ ہے جو بعد میں وفاقی آئینی کورٹ بھی بن سکتی ہے, اس بینچ نے یہ کیس سننا ہے یا فل کورٹ نے سننا ہے؟ اب مجھے یہ سمجھ میں نہیں آ رہی. اگر فل کورٹ سن بھی لے تو کورٹ کی جو حالت ہے ہم سب کو پتا ہے, اور اگر یہ بینچ سنتا بھی ہے تو وہ تو آلریڈی بیٹھ کے سن رہا ہے. مطلب میری سمجھ سے باہر ہے کہ اس سے نکلے گا کیا؟ ہاں, سسٹم ایکسپوز ضرور ہو رہا ہے اپنی حرکتوں کی وجہ سے اور اس کو آپ نگلیکٹ نہیں کر سکتے. آج جی محسن نقوی صاحب نے خیبر پختونخوا حکومت کی طرف سے انکار کے بعد بلٹ پروف گاڑیاں جو ہے بلوچستان کی حکومت کو فوری بھجوانے کا اعلان کر دیا ہے. یعنی جن گاڑیوں کا انکار سہیل آفریدی صاحب نے تھوڑی دیر پہلے کیا تھا, یعنی 1 آدھ دن پہلے, ان گاڑیوں کو اب بلوچستان حکومت کے حوالے کیا جائے گا. اچھا, جہاں پر ایک طرف یہ حالات چل رہے ہیں, ایک طرف محسن نقوی صاحب یہ بھی بول رہے ہیں کہ پاکستان کی معیشت بڑے تم تراک کے ساتھ ٹیک آف کر رہی ہے, یہ 2.5 سال کے بعد ٹیک آف کر رہی ہے جی. تو آج آئی جی آئی نامی ایک بڑی کمپنی نے پاکستان سے رخصت چاہیے, یہ کچھ دوستوں نے شیئر کیا ہوا ہے. کمنٹ کیجئے گا آپ کو کیسی لگ رہی ہے خبر. بہت افسوسناک ہے کیونکہ ہماری پاس جو بڑی بڑی کمپنیاں ہیں, ملٹی نیشنل یا پھر انٹرنیشنل جو مارکیٹ پلیئرز ہیں, وہ سارے یہاں سے موو کر رہے ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان کے خلاف سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں ایک عدد ریفرنس دائر کیا گیا. سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں محمد حسن معاویہ اور علی چنگیز سندھو ایڈوکیٹ کی جانب سے ریفرنس دائر کیا گیا. دائر ریفرنس میں موقف یہ اپنایا گیا کہ جج کی طرف سے بلاسفیمی پٹیشن میں متعصبانہ رویہ اپنایا گیا. جسٹس اعجاز اسحاق کو عدالتی کارروائی سے روکنے اور نوکری سے برخاست کرنے کی استدعا کی گئی. اچھا, یہ بھی ہو سکتا ہے آنے والے چند دن میں یہ جو ٹاپ ناچ ججز ہیں, جس میں جسٹس منصور علی شاہ بھی شامل ہیں, جسٹس منیب اختر شامل ہیں, جسٹس اطہر من اللہ شامل ہیں, ادھر اگر آپ چلے جائیں تو جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان, جسٹس بابر ستار, جسٹس طارق محمود جہانگیری, جسٹس سمن رفعت امتیاز, جسٹس بابر ستار, یہ اپنے عہدوں سے مستعفی ہونے کے ان کے پاس آپشن, دے مائٹ ناٹ بی لیفٹ ود اندر آپشن, تو ان کو جو ہے شاید جانا پڑے, رخصت لینی پڑے. اچھا, ہم آئین پڑھ کر سوال کر رہے ہیں. جسٹس امین الدین خان کا 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف کیس میں وکیل سے مکالمہ. اچھا, اب آئین پڑھ کر سوال کریں یا آئین پڑھے بغیر سوال کریں, نتیجہ اگر صفر ہے تو اس سے فرق کوئی نہیں پڑنے لگا. میں کچھ وائرل بیانات شامل کرتا ہوں اس ڈسکلیمر کے ساتھ. میرا پھر سوال ہے تمام ہمارے دوست احباب صاحب جو بڑے اپنے تئیں جو ہے نا بڑے بڑے آئنسٹائن بنا کرتے تھے, جناب طلعت حسین صاحب, جناب الحاج لونڈا لپاڑا صاحب دامت برکاتہم ٹماٹروی, ٹھیک ہے, اور آسما شیرازی صاحبہ, سمجھ رہے ہیں نا میری بات کو, جناب ابصار عالم صاحب, جناب بڑے بڑے صاحبان جو چھوٹے سا 1 روپیہ بھی اوپر بڑھتا تھا ٹماٹر اور پیاز کا ریٹ کا تو مائک لے کر پہنچ جاتے, وہ کدھر ہیں؟ ان کو ذرا باہر نکلنا چاہیے.
मैं फवाद चौधरी साहब का एक कमेंट पढ़ रहा था, बड़ा मुझे बेहतर लगा ये कमेंट। वो कहते हैं इंसाफ लॉयर्स फोरम का सरबराह किसी बंदे को होना चाहिए था, तो वो शेर अफजल मरवत को होना चाहिए था, आपने इस बंदे को ज़ाया कर दिया। जहाँ उनकी पोजीशन बनती थी उसको यूज़ किया जा सकता था, बिल्कुल जो है ना गेट असाइड करना भी गलत था, मेरा मानना ये है। कुछ वायरल बयान इस डिस्क्लेमर के साथ, अगर आपको मेरी बात बोली थी माजत ज़ियाबली इंतहाई माजत और ज़ियाबली सानू की कैसे कर ले तो यार। यज़मा बुखारी कहती हैं हमने कोई मस्जिद बंद नहीं की, कोई भी मुसलमान मस्जिद बंद करने का सोच भी नहीं सकता। तो ये जो मदरसे सील हुए हैं, ये जो सरबा मुहर के बाहर स्टैंप्स लगी हुई थी, जो क्या था मेरी समझ से बाहर है, अगर वो गलत है तो आप करेक्ट कर दीजिएगा जी। मैं इतना कहना चाहूँगा कैसे कर रहे तो यार। इरशाद भट्टी कहते हैं अंदाजा करें केपीके की तकरीबन 1.25 लाख पुलिस फोर्स को 15 साल पुराने मॉडल की सिर्फ 3 पुरानी बुलेट प्रूफ गाड़ियां देकर शहबाज हुकूमत शोर ऐसे मचा रही है, टके टके की बातें ऐसे सुना रही है जैसे 500 बुलेट प्रूफ गाड़ियां दे दी हूँ। और कौन लोग हो तुसी, हो कित्थों आए हो, तुसी कित्थों जाना है, तो कित्थे नसे जा रहे हो। ये वो सवालात हैं जिनके जवाब जो हैं वक्त से पहले या वक्त के बाद जो है ना सबको ढूंढने चाहिए। इसके अलावा और भी बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे हैं। मैं आपसे गुजारिश करूँगा आपने दुआ में याद रखना है, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स करने हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।